اج شام والا زندان نہیں رونا ہے اپنی عقبت لئی اللہم صلی علی محمد وآل محمد وکیل آل محمد خطیب آل محمد محمد عباس رضی اللہ رسول اگر چند منٹ بعد مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے ایک مجلس اعزاز کا اعلان سماعت فرمائیں 4 ربیع الاول گوجرہ میں مجلس اعزاز امام بارگاہ حیدریہ میں برپا ہوگی جسے حافظ صدق حسین صدق نحید عباس جگ عمران حیدر کاظمی اور اس کے علاوہ دیگر واعظین مجلس اعزاز سے خطاب فرمائیں گے 4 ربیع الاول امام بارگاہ حیدریہ گوجرہ میں مجلس اعزاز برپا ہوگی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد فی آل سعاد دیوان فی کل اسلام وناصر و دلیل وائن حتی تسکین اللہ قدم رب محمد و آل محمد و آجل فرزا قلان ترسل صلوات احسان سمجھ کے نہیں کرتے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المہدیین المظلومین المعصومین الذین ذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا صلی اللہ علیہ وسلم ولعنت اللہ علی اعدائہم ملون نجمعین من یومنا ھذا الی یوم الدین فقد قال اللہ کتاب المجید و فرقان الحمید و قولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم واشکرونی لا تکفرون عظمت صدات پہ صلوات بہت مختصر پڑھنا ہے میرے استاد معظم تشریف فرما ہے دعا لینے کے لیے میں سب سے پہلے صف اعزاز صف انتظار صف برکت صف منزل قبولیت پہ موجود تمام مومنین و مومنات کے دلوں میں موجود ولایت ولی مطلق کے وسیلہ سے درخواست گزار کہ سوارے سے حضور جو پردہ غیب ہے شاہ سوار وادی نور کی حیثیت سے موجود وہ کائنات کا مطلق مولانا مدبر الامور اپنی رخ سے حجاب غیبت ہٹائے اور کائنات میں جتنے بے ضمیر رہتے ہیں ان کو گریبان سے پکڑ کر جھنجھوڑ کے یہ سمجھائے کہ میرے نانا محمد نے غدیر کے میدان میں پالان کا ممبر بنا کے اپنے ہاتھ میں ید اللہ کے ہاتھ کو بلند کر کے کائنات کی آنکھوں کو دکھا نہیں دیا تھا علی کل بھی واجب تھا علی یاد بھی واجب نہیں میں نے پڑھنا تھا 4 وصفوں سے آغاز کر رہا ہوں علی کے بغض میں سجدوں کے بعد بھائی دعا لینے کے لیے علی کے بغض میں سجدوں کے بعد دیکھا ہے پھر سن لو علی کے بغض میں سجدوں
नसब के दाग जबी पे उभरने लगते हैं। मैं खुदा को पुकारूं अली अली करके, हरामजादे खुदा से बिछड़ने लगते हैं। थोड़ा पढ़ना है, 2 मिनट के आगे। नाम है मीसा में तिमार, बेचता है खजूरें, पढ़ता है विलाया, जांचता है शजरे। मेहरबानी करना, दुआ लेने के। नाम है मीसा में तिमार, बेचता है खजूरें, पढ़ता है विलाया, जांचता है शजरे। ये सहाबी नहीं था, कलंदर था, अरबी नहीं था, अजमी था। मैं बताऊं कि मीसा में तिमार कितना बड़ा दयानतदार था। एक जुमला से दुआ लेने के लिए मैं बताऊं कि मीसा में तिमार कितना बड़ा दयानतदार था। कायनात की सबसे बड़ी दयानत है। अली आकर खुद कहते, मीसा मराम कर, अली तुम्हारे हिस्से की खजूरें बेचता है। मीसा मराम है अली, मीसा मराम कर, अली तुम्हारे हिस्से की खजूरें बेचता है। वक्त गुजरता रहा, बिल्कुल छोड़ दिया। इब्ने ज़ियाद तक पे आ गया, पकड़ा गया जनाब मीसा। इससे पहले एक और बात करता चला। जनाब मीसा अली के साथ सफर करते, अली आगे चलते, जनाब मीसा पीछे चलते। एक दिन जनाब अली माले के तुराब पे बैठे, जुमला समझना, साथ मीसा भी बैठे। अली बादशाह ने फरमाया मीसा, मीसा ने कहा जी मौला। अली बादशाह फरमाते मीसा इस पौधे को देख रहे हो? जुमला भी समझना। जनाब मीसा ने अली के कदमों पे सर रखा और कहा जी मौला, आपकी अता की हुई बसीरत और बसारत से देखा। हाय हाय, मैं समझा नहीं सकता। जी मौला, आपकी अता की बसीरत और बसारत से देखा। मीसा ये पौधा जवान हो जाएगा, इसके साथ मुझे लटकाया जाएगा। सबसे पहले तुम्हारे पांव काटे जाएंगे, उसके बाद तुम्हारे हाथ काटे जाएंगे, उसके बाद तुम्हारी आंखें निकाली जाएंगी। जुमला भी समझना। उसके बाद तुम्हारी जुबान फेंकी जाएगी। जब यहाँ तक अली बादशाह पहुंचे, मीसा में एक दफा फिर अपना सर अली के कदमों में लगता है। मीसा कहता है पूरी कायनात में जो होता है वो आपकी मर्जी से होता है। अब ये बताओ कि मेरा जुर्म क्या होगा? अली ने मुस्कुरा के कहा मेरी विलाया है, मेरी विलाया। इब्ने ज़ियाद आ गया, मीसा को पकड़ा गया। इब्ने ज़ियाद कहता तुझे नहीं पता, मैं हाकिम में तुझे कत्ल करूंगा। मीसा कहता है कत्ल कर। जुमला समझना भाई। मीसा कहता है कत्ल कर। इब्ने ज़ियाद कहता है सबसे पहले मैं तुम्हारे हाथ पाँव काटूंगा, उसके बाद तुम्हारी हाथ काटूंगा। जुमला नियाज़ मौला मेरे हक में दुआ करना। उसके बाद तुम्हारी आंखें निकालूंगा, उसके बाद तुम्हारी जुबान फेंकूंगा। जब यहाँ तक पहुंचना इब्ने ज़ियाद पूरी जिंदगी तहजीब के साथ मुस्कुराने वाला मीसा एक दफा खेल खिला के हंसा। वो कहता है मौत की खबर सुनकर तुम्हारी अक्ल चली गई है। मीसा कहता है बकवास बंद कर, मौला ने तरतीब यही बताई। मोहम्मद। अब आपके सामने वकील आले मोहम्मद, खतीब आले मोहम्मद, मोहम्मद अब्बास रिजवी ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमा रहे हैं। इनके बाद ज़ाकिर अली गुलाम मुस्तालियानी अफैया ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएंगे। 19 सफ़र किला कंगरा में मजलिस से अज़ा बरपा होगी, जिससे आगा अली हुसैन कुम्मी, ज़ाकिर अली ज़ुर्रियत इमरान शराजी, अली इमरान जाफरी, बेगम शाटी बेबूटा, सादिक हुसैन शराजी, शेख मेहदी शेख कुबरा ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएंगे। 19 सफ़र किला कंगरा में मजलिस से अज़ा बरपा होगी, शमूलियत फरमा कर साबेदार नस्ल करे।
28 سفر اسی امام بارگاہ میں مجلس ادا برپا ہوگی، جس سے سید الذاکرین سید اون صابرہ بیڑ ٹھیک 10 بجے رات کو شب میں مجلس ادا سے خطاب فرمائیں گے۔ اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پوری لکھ، اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پوری لکھ، میں نے فقط حسین لکھا اور کچھ نہیں۔ اب آپ کے سامنے وکیل آل محمد خطیب آل محمد محمد عباس رضوی آف رسول نگر ذکر محمد و آل محمد بیان فرما رہے۔ تاجیل ظہور امام زمانہ صلوات اللہ علیہ بلندتر صلوات۔ انکشف الکتاب انقطع الرجاء وزاقت الارض ومنعت السماء وانت المستعان الیک المشتقى وعلیک المعول فی الشدۃ والرخاء۔ اللهم صل على محمد وآل محمد العمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البصر وهو اقرب يا محمد يا علي يا علي يا محمد وفيان فإنكما كافيان وانصران فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب العصر والزمان الغوث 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 أدركنا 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 الساعات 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 العجل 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 برحمتك يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين ممکن حد تک بلند صلوات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ ولعنۃ اللہ علی اعدائہم ومنکر فضائلہم من یومنا ھذا الی یوم الدین۔ اما بعد فقط قال اللہ تعالی سبحانہ فی محکم کتابہ المجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ۔ صلوات بلند بس۔ صلوات آپ بہت دھیمے لہجے میں پڑھ رہے ہیں، شاید آپ کو صلوات کی خبر۔ میرے مولا ایکو نہ آئے بھئی تو آواز رکھو، ایکو نہیں چاہیے۔ میرے مولا خطبۃ النجات میں یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم ہم پر اور ہماری آل پر اور ہمارے آبا و اجداد پر درود پڑھتے ہو، یہ صلوات تو ہم پر ہوتی ہے، اعلان تمہاری ماؤں کی طہارت کا ہوتا ہے۔ اعلان آہستہ نہیں کیے جاتے، اعلان بآواز بلند کیے جاتے ہیں۔ صلوات بلند آواز سے پڑھی۔ حاضرین محترم، موالیان ولی حق، عزاداران موسم انسانیت، کائنات میں جس ہستی پر سب سے زیادہ گفتگو ہوئی، سب سے زیادہ تقریریں ہوئی، سب سے زیادہ مضامین لکھے گئے، سب سے زیادہ جس نام کو پکارا گیا اور سب سے زیادہ جس نام پر نام رکھے گئے، وہ نام ہے حسین۔ یہ ایسا نام ہے کہ اس نام کی مخالفت کرنے سے بندہ اور کچھ ہو نہ ہو یزید ضرور ہوتا ہے۔
ایکو ہے, آواز گونج رہی ہے, ایکو کم کرتے. میں نے کہا آواز یہ سوزیوں والے ذاکرین کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے, ان کی آواز میں گونج زیادہ ہوتا ہے. آواز ایک رہنا چاہیے, گونج نہیں چاہیے. لیکن سب سے مشکل عنوان بھی حسین ہے. سب سے مشکل عنوان میرا مولا حسین. اور مجھے آج اپنی پوری گفتگو میں صرف کریم کربلا پر ہی گفتگو کروں کہ یہ ذات کون ہے. میں بتا تو نہیں سکتا کہ حسین کون ہے. حسین بتانے کے لیے محمد ہونا ضروری ہے. جی ہاں, مہربانی. میں 3 شعبان سے شروع کروں گا اور 10 محرم تک آ جاؤں گا. متوجہ آپ ہیں؟ 3 شعبان کو حسین تشریف لائیں اور جب تشریف لائے ہیں تب بھی ماں نماز پڑھ رہی تھی. اب بھی مجھے صلوات آپ کے پڑھنے کا لطف نہیں ہے. جب مولا حسین تشریف لائے تب بھی شہزادی نماز پڑھی. اس سے زیادہ میں کیا کہوں. سیدہ کونین کی فضیلت میں کہ شہزادی کے بیٹے بھی دوران نماز آتے ہیں. جب مولا تشریف لائے, اس پہ میں بحث نہیں کرتا. یہ جو آج کل لوگ بحث کر رہے ہیں میں کبھی کرتا ہی نہیں اس پہ, کہ ظہور ہے, نزول ہے, ورود ہے, ایجاد ہے, ولادت ہے. میں اس پہ بحث نہیں کرتا اور میں نوجوانوں سے بھی کہا کرتا ہوں کہ اس پہ بحث نہ کیا کرو. اس لیے کہ ہم نے کثرت تطہیر کی دہلیز پر سجدہ کیا ہے اور جس گھر کے دروازے کی دہلیز پر سجدہ کر لیا جائے پھر اس گھر کی تلاشی نہیں لی جاتی. شرمندہ ہو کے بولے, شرم سے بولے. شکریہ, بہت شکریہ آپ کی دعا بزرگ. آپ بھی ناظرین ممبر صاحب سامنے آ جائیں. یار آپ بھی سامنے آپ پیچھے بیٹھیں گے تو کیا حاصل ہوگا, سامنے بیٹھو گے تو کچھ حاصل. متوجہ آپ نے ماشاءاللہ انعامات سے سن رہے. آئیے توجہ سے سن رہے ہیں, آپ کی توجہات کا شکر گزار. سو اس پہ مجھے بحث نہیں کرنا, بس اتنا کہتا ہوں کہ ام ایمن مسجد میں آ گئی. یہ جانتے ام ایمن کون ہے؟ اس کے متعلق میں سید ایک حدیث رسول سنا, اپنے مولا کی حدیث سناتا ہوں ام ایمن کے متعلق. رسول پاک نے فرمایا تھا کہ 2 عورتوں کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے, لیکن جب ام ایمن گواہی دے تو اس کی گواہی کئی مردوں کے برابر ہے. جنہیں تاریخ سے شناسائی جی سنیں گے, اذان سنیں گے. جل شاہ جل
जल्ला जल्ला शान जल्ला शान वहदहु ला शरीक लह वहदहु ला शरीक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम لا الہ الا اللہ ولی اللہ وسیع اللہم اجعل قلبی بارا لسان شکارا برزقی بارا واجعل لی عند قبر نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم مستقرا وقرارا برحمتک صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بات مردوں کی ہے یہ مستورات کی جو وفادار مصطفیٰ ہیں ہم انہیں سلام پیش کرتے ہیں جیسے زوجہ رسول بی بی ام سلمہ جب چادر تنی تھی حدیث کے ساتھ یاد ہے نا تو بی بی نے کہا تھا مجھے اجازت ہے میں اندر آ سکتی ہوں تو رسول پاک نے فرمایا تھا انت علی الخیر تو خیر پر ہے کیونکہ تو نے آنے کی اجازت مانگی ہے. جی سلام آپ کی زندگی جی بسم اللہ. یہ بی بی ام ایمن مسجد میں آئی صحابہ بیٹھا اور آگے رسول پاک کو مبارک دی یہ شرف ہے کہ پہلی مبارک ام ایمن نے توجہ فرمائیے. ام ایمن نے کہا یا رسول اللہ مبارک ہو. فرمایا مجھے معلوم ہے کس بات کی مبارک دے رہی ہے.
लाओ मेरे शहजादे को, जागना जागना, सर ना हिलाना, लाओ मेरे शहजादे को। अब बीबी उम्मे ऐमन भी जानती थी कि मुतहर का मायार क्या है, लेकिन बात पहुंचाने के लिए बीबी उम्मे ऐमन कहने लगी, सरकार अभी लाती हूं, पहले गुस्ल दे लो। तवज्जो, जानती उम्मे ऐमन भी थी, अगर गुस्ल देना ही था तो पूछने की जरूरत क्या थी। वो बताने के लिए सबके सामने पूछा कि पहले गुस्ल दे लूं। फौरन मुस्तफा के तेवर बदले, फरमाया तू उसे गुस्ल देगी जिसका नाम लेने से लोग पाक हो जाते हैं। क्या बात है भैया, क्या कहने आप ये सलामत। ये मुबारक दे चुकी बीबी उम्मे ऐमन कि जनाबे जिब्राईल अलैहिस्सलाम दर्जी हसनैन का हमारे लिए अलैहिस्सलाम, तो यही बात को हमारे खुतबा समझाते समझाते चले गए कि जिनके दर्जी अलैहिस्सलाम होते हैं वो रज़ी अल्लाह नहीं होते। मैंने देखा कुछ साथ फकत हिले हैं, उनके हाथ नहीं उठे। जनाबे जिब्राईल, नौजवानों चले जनाबे जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों का जुलूस लेके हुराने जन्नत साथ चले। अर्श की सारी मखलूक जनाबे जिब्राईल अलैहिस्सलाम की क़यादत में चली, उस जजीरे से गुजरी जहां फुतरस पड़ा था। फुतरस ने सारी अर्शी मखलूक को जमीन की तरफ आते देखा, फर्क पूछने लगा, जिब्राईल क़यामत आ गई? जनाब जिब्राईल ने कहा, तुमने कैसे अंदाजा लगाया क़यामत आ गई? तो फुतरस कहने लगे, जब मुझे सजा मिली थी तो अल्लाह ने कहा था कि तेरी तौबा तब कबूल करेंगे जब अर्श की सारी मखलूक जमीन पर उतर जाए। तो मैंने सुन रखा था क़यामत में सारे अर्श वाले फर्श पे आएंगे, तो आज क़यामत आ गई, सारे अर्श वाले फर्श पे जा रहे हो। मैं तवज्जो, जवाब जिब्राईल सुना। जिब्राईल मुस्कुरा के कहने लगे, फुतरस क़यामत नहीं आई, क़यामत में गुनाहगारों को बचाने वाला आ गया। सलामत, बहुत सलामत। फुतरस कहने लगे, फिर हुसैन आ गए? उसने कहा हुसैन आ गए। उसने कहा फिर मुझे भी ले चलो। फुतरस जनाबे जिब्राईल से कहने लगे, मुझे भी ले चलो। वे तवज्जो, उठा लिया फुतरस को। इकरा मैं आराम से कहूँगा, आप पता नहीं कैसे सुनेंगे। जनाबे जिब्राईल ने फुतरस को उठा लिया। मैं फिर कह रहा हूँ, जनाबे जिब्राईल ने फुतरस को उठा लिया। जिसके मरीज जिब्राईल उठाए उसे हुसैन कहते हैं। वाह भाई वाह, क्या बात है आपके सुनने। आप जी सलामत। फुतरस ने उठा लिया, लेके आ गए। वहां मंजर क्या था? मेरे आका सुल्तानुल अंबिया सरकार ने करीम करबला को उठाया, झूला पड़ा हुआ, गहवारा पड़ा। जिब्राईल आ गए और आके पूछने लगे, सरकार एक बीमार भी लाया हूं, उसे शिफा चाहिए। तवज्जो, जरा हुसैन को गहवारे में लिटा दें, मैं उसे मस कर लूं। सरकार ने फरमाया, लिटाने की जरूरत नहीं, जागना था, लिटाने की जरूरत नहीं, तू मस कर, शिफा हुसैन नहीं झूला देगा। नहीं, पिछले अपराध अभी मेरे साथ नहीं चले। वो बंदे जो बराबरी का दावा करते हैं, उन्हें यही बात समझाने की जरूरत है, अपना और उनका फर्क समझो। तुम्हारे बच्चों के भी झूले होते हैं ना,
होता है ना, बेटे बात सुन, बेटे तवज्जो, और छोटे मेरी बात सुन, बातें नहीं कर। तुम भी अपने बच्चों के झूले लेते हो, गहवारे लेते हो, उसमें झुलाते हो, उन्हें लोरियां सुनाते हो, और जब तुम्हारा बच्चा चलने लगे तो फिर क्या करते हो? फिर खुद झूले लेते हो उसमें, फिर वो झूला कहाँ जाता है? वो घर के किसी स्टोर में, कबाड़ खाने में चला जाता है, फिर किसी काम का नहीं रहता, उसमें अम्मी जी अब्बू जी सोते नहीं, वो बेकार हो जाता है। यही फर्क है तुम में और उनमें। तेरा बच्चा चलने लगे तो झूला बेकार, उनका बच्चा चलने लगे तो झूला कायनात में औलाद बांटने लगता है। हाथ बुलंद करो, मिल के बोलो है सलाम। आपकी जिंदगी झूले से मस कर दिया। तवज्जो फरमाइएगा, रुकना मुझे यहाँ नहीं, मैं चाह रहा था नौजवानों की तवज्जो हाथ मेरी तरफ मबजूल हो जाए तो मैं बात को लेके आगे बढ़ूं। फुतरस को पर मिल गए, फुतरस ने परवास की, और परवास करते हुए कहा मम मिसली, मेरे जैसा कौन है? मैं खामोश चेहरे देख रहा हूं जिनकी आवाजें अभी बुलंद नहीं हुई। मेरे जैसा कौन है? जिब्राइल ने परवरदिगार की बारगाह में अर्ज की, अल्लाह ये फिर गुरूर कर रहा है। हुक्म परवरदिगार हुआ, अब गुरूर की इजाजत है, अब हुसैन का है। शाबाश, क्या बात है भैया, आप जिए सलामत। आप जिए सलामत। इसका मतलब है जो हुसैन का है उसके गुरूर पे भी अल्लाह सजा नहीं देता। अगला जिक्र कौन? हुसैन को रसूल ने उठाया, क्या किया? सोए हुए बंदे की जमानत तो नहीं है, जो बंदा जाग रहा है उसकी जमानत ले रहा हूं कि वो दोनों हाथों से जमीन पकड़ के भी बैठे, अपनी जुबान को दहन के जिंदान का कैदी भी बना ले, ऊपर वाले होंठ को नीचे वाले होंठ का असीर भी बना ले। अगर आवाज यहां से बुलंद हो के हुसैन के दुश्मनों तक न जाए तो मैंने शहजादी की दहलीज के बाहर पड़ी हुई मिट्टी चाट के ईमान के 10वें तख्त पे बैठे हुए सलमान से खैरात ही नहीं मांगी। उठेंगे हाथ, मुझे मालूम है हाथ उठेंगे। तवज्जो फरमाइएगा, सरकार ने हुसैन को, बाबा आफ्ताब शाह जी, रसूल ने हुसैन को मुसल्ले पे रख के नमाज पढ़ी। यार जो बंदे नहीं बोल रहे, मैं बात तो हर बंदे तक पहुंचाऊंगा। रसूल ने हुसैन को मुसल्ले पे रख के नमाज पढ़ी। जब नमाज पढ़ चुके, बैठ जाएंगे मेरे मौसम तो मैं फिक्र आपकी समाअतों की नजर करूंगा, जाया ना होने देंगे। जब नमाज पढ़ चुके तो रहले आगोश में रखा, जागना, नमाज पढ़ चुके तो रहले आगोश में रखा, चेहरे पे रसूल के अमामे का पल्लू, सहाबा सामने बैठे कि रसूल ने अचानक पल्लू हटाया, सहाबा को खबर नहीं थी कि ये है कौन। एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह ये आपकी गोद में कौन है, ये बच्चा कौन है? जैसे ही कहा ना बच्चा कौन है, रसूल कहने लगे बच्चा ना कहो, अल हुसैन मिन्नी। वाह भाई वाह, क्या कहने आप जिए सलाम। अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। ये बातें घर घर पहुंच गई। नबियों का सुल्तान एक दिन के बच्चे को गोद में बिठा के कह रहा है, ये मुझसे है, ये मुझसे है, ये मुझसे। हुसैन साल के हुए तो सवाल रहा कि रसूल ने क्यों कहा ये मुझसे है। हुसैन 5 साल के हुए तो सवाल रहा कि ये मुझसे है। हुसैन 10 साल के हुए तो सवाल रहा। सारी जिंदगी मदीने के लोग सोचते रहे कि रसूल ने क्यों कहा ये मुझसे है, ये मुझसे है, ये मुझसे है, ये मुझसे है। पता तब चला जब हुसैन ने दरबार में खड़े होकर कहा, मुझ जैसा उस जैसे की तरह। उठे हुए हाथ सलामत रहे भाई, सलामत रहे, मिल के बोलो है
रसूल फरमाते हैं इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन निजात। हुसैन हिदायत का चराग, हुसैन हिदायत का चराग। हुआ ना है, पंजाबी भी हैं, अहले ज़ुबान भी हैं, और अगर इनमें मेरा फिक्रा ज़ाया हो जाए तो फिर आइंदा पढ़ना छोड़ दूंगा इस फिक्रे को, कोई मुतबादल ढूंढ लूँगा। रसूल ने फरमाया हुसैन हिदायत का चराग है। हिदायत का चराग बुझाए तो अल्लाह नजर आता है। यार कैसे सुन गए? फिक्रा तो मैंने बहुत बड़ा कहा। जी आप सलामत। इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन निजात। हुसैन हिदायत का चराग और निजात की कश्ती। ये कश्ती निजात आप समझते हैं? मालूम है? सारी ही हिला दो। हैरानी से मुझे तकते रहोगे तो समझ तो नहीं आएगी। सर हिला जाओ, मुझे तुम्हारा सर हिलाना भी कबूल है। मैं नहीं कहता हर बंदे पे बोलना वाजिब है, क्योंकि मैं कुछ वाजिब कर ही नहीं सकता। मैं तो दरख्वास्त कर सकता हूँ कि आवाज़ें यहाँ इस्तेमाल करना, क्योंकि जो आवाज़ें हुसैन की मजलिस से बचा लोगे वो घर में लड़ने के अलावा किसी और काम नहीं आएंगे। इन आवाज़ों को यहाँ इस्तेमाल कर लो, यही बेहतरीन जगह है। फरमाया हुसैन हिदायत का चराग है, निजात की कश्ती है। कश्ती निजात मिल्लत मुस्लिमा जानती है कि कश्ती निजात क्या है। एक कश्ती निजात पहले भी तैयार है। कौन सी? जनाबे नूह ने बनाई थी, अल्लाह के हुक्म पर बनाई। लकड़ी के तख्तों से बनाई थी। ऐसे ही है ना? हालांकि जनाबे नूह लकड़ी का काम करते नहीं थे। अच्छा, उस जमाने में मिस्त्री नहीं थे? तो भी तारीख पढ़ा करो। लकड़ी का काम करने वाले नहीं थे। जिस जमाने में रेडियो तनूर था, उस जमाने में बढ़ई भी होंगे, कारपेंटर भी होंगे, तिरखान भी होंगे, लकड़ी का काम करने वाले भी होंगे। तो जनाबे नूह ने लकड़ी का काम करने वालों से कश्ती नहीं बनवाई, खुद बनाई अपने हाथों से। इसका मतलब है कि नूह ने समझा दिया निजात की कश्ती वो नहीं जो मजदूर बनाए, निजात की कश्ती वो है जो नबी खुद बनाए। जी आप सलामत रहनी, मैं खुश राजी हूं। जो नबी खुद बनाए। जनाबे नूह ने वो तख्ते जोड़े और खुशकी पे बैठ के तूफान आने से बहुत पहले, तूफान आने से बहुत पहले कश्ती बना दी। यहाँ भी फर्क बता देता इमरान, फर्क बहुत बड़ा है। जो तूफान आने से पहले कश्ती बनाए उन्हें जनाबे नूह कहते हैं, और जो तूफान के उरूज पर कश्ती बनाए उसे हुसैन कहते हैं। आप जिंदाबाद, आप सलामत रहो। वो कश्ती बन गई। जनाबे नूह ने कश्ती बनाई, उसमें बंदे कितने बैठे? 80 लोग, 80 बंदे उस कश्ती में सवार। अब मुझे ये पता नहीं कि उनमें कोई रजी अल्लाह था। मैं तो आपके चेहरे देख रहा हूं। इसका मतलब है मजलिस ऐसे ही होगी, आप मेरा चेहरा देखेंगे, मैं आपका देखेंगे। मुझे नहीं मालूम कि जो कश्ती नूह में बैठे उनमें कोई रजी अल्लाह था या नहीं था, लेकिन जो हुसैन की कश्ती में बैठे उनमें भी कोई रजी अल्लाह नहीं था, क्योंकि सारे अलैहिस्सलाम थे। उठे हुए हाथ सलामत रहे। जी
جی بسم اللہ. چلے جو بندہ ابھی نہیں سمجھا اس کشتی کو اسے اور سمجھا. جناب نوح کی کشتی میں صرف انسان بیٹھے, کچھ جانور بھی رکھے. یہ کالے کپڑے پہ میرے ہاتھ ہیں, علمین کی شبیہ ہیں کے درمیان میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں, اور میں یہاں قسم نہیں دے سکتا کھڑا جو ممبر پہ, تو یہاں کھڑا ہونا ہی حلف ہے. تو یہاں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوں کہ جناب نوح نے کشتی پہ جو جانور بٹھائے تھے نا, ان میں ایک بھی مقدس نہیں بنا, مگر حسین کی کشتی میں جو جانور ہیں ان میں سے ایک جانور ایسا ہے جس کی شبیہ جس گلی سے گزر جائے. جو بندے یار ابھی نہیں بولے میں کیسے بلوا سکتا. ہاتھ بلند کرو, مل کے بولو حیدری. جی بسم اللہ. وہ بھی کشتی ہے نجات, یہ بھی کشتی ہے نجات. ان الحسین مصباح الہدی وسفینۃ النجات. اور جو میرے مولا کے لشکر میں لوگ ہیں کتنے ہیں؟ 120 کی بھی ہے, 110 کی بھی ہے, 72 کی. لیکن وہ پہلے والی دونوں کمزور ہیں, 72 والی معتبر ہے. معصومین کی زبان سے 72 ہی نکلی, مولا نے 72 کی روایت کی. اب یہ 72 نہ 73 ہیں. بولو وانا والوں کیوں ناراض بیٹھے؟ میں تو کبھی کبھی آتا ہوں, پھر ناراضی تو کسی بات سے بنتی نہیں, اور جب کہتے ہیں تب آ بھی جاتا ہوں. 72 میں سے 71 بھی نہیں, 73 بھی نہیں. یہ 72 ہی کیوں؟ ابو ذر شاہ جی توجہ, 72 ہی کیوں؟ سمجھاؤں کیوں ہے 72؟ اور یار دعا کیجیے گا مجمع سمجھ جائے. آج گھر جا کے نا کاغذ لے کے, جسے خود لکھنا آتا ہے وہ خود لکھے, جسے خود لکھنا نہیں آتا وہ اپنی کسی پڑھنے والے بچے سے لکھوائے. 72 لکھوائے. جب 72 لکھ لے نا تو اسے کہے کہ اب اسے مفرد کر. مفرد کیسے کرنا ہے؟ 7 میں 2 جمع کر. 7 میں 2 جمع کرے گا تو بنے گا 9. 72 کا مفرد ہے 9. 9 عدد ہے بطول کا. حسین بتانا چاہتے تھے کہ کربلا میں بھی جیتی بطول ہے. واہ بھائی واہ, کیا کہنے آپ, کیا آپ جیئے سلامت رہے. ہاتھ بلند کرو, مل کے بولو حیدری. آپ جی سلامت رہے, آپ کی زندگی کربلا میں بھی جیتی بطول. اور یہ جو 72 ہیں, توجہ فرمائیے, یہ مومن تو تھے, توجہ, یہ مومن تو, لیکن حسین نے مطمئن بنا. ہاں ایسے بھی بات کی جاتی ہے, اور یہ باتیں شیعوں میں ہی کرنا ہے, دوسرے تو ہمیں پڑھواتے نہیں. آپ ہی پڑھواتے تو آپ سے ہی پڑھواتے ہیں. حسین نے مومنین کو مطمئن بنا. یہ ایمان اور اطمینان میں فرق کیا ہے؟ بزرگ تو بولو میرے ساتھ, بچوں کے لیے تو شاید بات مشکل ہو. ایمان میں اور اطمینان میں فرق کیا ہے؟ آؤ وہ فرق بتاؤ. وہ فرق میں قرآن سے بتاؤں. اللہ کے خلیل ہیں, خلیل کون؟ کیا بات ہے, جناب ابراہیم علیہ السلام, ذریت ابراہیم کے مورث اعلیٰ. بے توجہ. چلو پہلے ایک بات مجھے بتاؤ, خلیل کے معنی کیا ہیں؟ خلیل کے معنی ہے دوست, ایسا ہی ہے. حبیب کے کیا معنی ہے؟ جب خلیل بھی دوست ہے, حبیب بھی دوست ہے, پھر خلیل اور حبیب میں فرق کیا ہے؟ اور ایک فکرے میں بتا دیں, خلیل
خلیل وہ ہے جو کہے ملنا چاہتا ہوں، جو خود کہے ملنا چاہتا ہوں اسے کہتے ہیں خلیل، جسے کہا جائے کہ آؤ مل لیں، آپ جی ہیں سلام، اسے کہتے ہیں حبیب، یہ ہے خلیل۔ اس میں بندے 1 گھنٹہ لیتے ہیں جو میں نے ایک فکرے میں سمجھا۔ اللہ کے خلیل نے اللہ سے کہا یا ربی، یہ یا میں اضافی کہتا توجہ فرمائیے، ربی آرنی، اے رب مجھے دکھا، کیفا تحیی الموتا، تو مردے زندہ کیسے کرتا ہے؟ اللہ مجھے دکھا تو مردے زندہ کیسے کرتا ہے؟ کیا جواب آیا؟ جواب آیا اولم تؤمن، ایمان نہیں ہے؟ قرآن پڑھ رہا ہوں، قرآن، اللہ نے اپنے خلیل سے کہا اولم تؤمن، ایمان نہیں ہے؟ کہا بلا، ایمان تو ہے۔ پھر پوچھ کیوں رہے ہو؟ کہنے لگے ولیکن لیطمئن قلبی، ایمان ہے اب اطمینان چاہتا، ایمان ہے اب اطمینان چاہتا۔ اس کا مطلب ہے اطمینان ایمان سے اگلی منزل۔ تو پھر اللہ نے کیسے اطمینان دیا؟ قال فخذ اربعۃ من الطیر، فرمایا 4 پرندے لے لے، فصرہن الیک، ان 4 پرندوں کا قیمہ کر، انہیں آپس میں ملا دے، پتہ نہ چلے کس کا گوشت کدھر۔ ثم اجعل علی کل جبل، انہیں مختلف پہاڑوں کی چوٹیوں پر رکھ، ان کے قریب کھڑا ہو کے آواز دے، وہ تیری آواز پہ لبیک کہتے ہوئے آ جائیں گے۔ سمجھ لو ہم ایسے ہی مردے زندہ کرتے ہیں، اسی کا نام اطمینان ہے۔ وہ ابراہیم تھے جو کہہ رہے تھے دکھا مردے زندہ کیسے کرتا ہے۔ بتاؤ حسین کیا ہے؟ حسین جب لڑنے جا رہے تھے نا آخر میں، تو چلتے چلتے حسین جون کے جسد اطہر کے پاس رکے اور رک کے لشکر یزید کو دیکھ کر کہنے لگے تم کیا سمجھتے ہو، تم نے میرے جون کو مار دیا، میں ابھی جون سے کہوں تو اٹھ کے تم سب کی روحیں قبض کر کے مقتدس کے پیروں میں رکھ دیں۔ جو بندہ ہاتھ اٹھا سکتا ہے یار وہ اٹھائے۔ اچھا سنا ہے، اس زمانے میں آپ یہ سنتے ہیں، جس زمانے میں صرف ٹوٹکے پڑے جاتے ہیں، کوئی بات یہاں سے اٹھائی کوئی یہاں سے اٹھائی، جس کا لباس ہے وہ بھی یہی، جس کا نہیں ہے وہ بھی یہی۔ کوئی عنوان پڑھو، کوئی بات پڑھو، لوگوں تک بات پہنچاؤ۔ یہ میرے سامنے جو افراد بیٹھے ہیں، چلو 500 کر لو، 1000 کر لو، اپنا وقت نکال کے آئے تو سارے دن سے یہاں ہوں۔ اس کا مطلب ہے ذاکرین کے سامنے 1000 بندے نہیں بیٹھے، 1000 دن بیٹھا ہے۔ ہاں تو وہ 1000 دن ضائع کر دو گے، مجھے جلدی ہے، مجھے اگلی جگہ پہ جانا ہے، تو آپ وہ 1000 دن ضائع کر دیں گے؟ نہیں، چلیں یہ بات آپ تک پہنچ گئی، میں منزل اطمینان پڑھتا ہوں۔ توجہ فرمائیے گا، حسین کتنے مطمئن ہیں، کچھ بھی دیکھنا نہیں چاہتے، کتنے مطمئن ہیں حسین، دیا بجھا دیتے ہیں۔ میں سمجھ رہا ہوں کہاں کہاں لطف پہنچ رہا ہے۔ دیا بجھا دیتے ہیں اور بجھا کے فرماتے ہیں تم میں سے جسے جانا ہو وہ جا سکتا ہے، میں تمہاری جنت کا ضامن ہوں۔ واہ، جو جانا چاہتا ہے وہ جائے، میں جنت کا ضامن ہوں۔ نماز بندے کیوں پڑھتے ہیں؟ جنت کے لیے۔ روزہ کیوں رکھتے ہیں؟
जन्नत के लिए ज़कात क्यों देते हैं, खुद कुछ हमले क्यों करते हैं, अपनी तरफ से तो जन्नत ही जाते हैं। बेतवज्जो मुझे याद आ गया वो एक खुद कुछ हमलावर, उसने वो पिन खींची अपनी तो वो नहीं थका, लेकिन बेहोश हो गया तो हॉस्पिटल ले गया। तो उसने हर तरफ सफेद कपड़े, वो गाउन नर्सेज के भी डॉक्टर्स के भी सफेद थी। कहने लगा जन्नत में बंदे बड़े काम है। और ने कहा जनाब आप जन्नत में नहीं हॉस्पिटल में हैं, वो फटे ही नहीं है। ये सारा कुछ तो बंदे करते हैं जन्नत के लिए। और हुसैन कह रहे हैं कि तुम में से जो जाना चाहता है वो जाए, मैं जन्नत का ज़ामिन हूं। वो जो बैठे थे वो बैठे रहे। फिर चिराग जल गया कि मौला ने पूछा गए क्यों नहीं, तो हबीब इब्ने मुज़ाहिर उठ के कहने लगे हम जन्नत के लिए आए ही नहीं, हम तो आए हुसैन के लिए। क्या कहने भैया, क्या कहने आप, हाथ बुलंद करो मिलके बोलो हैदरी। हम जन्नत के लिए तो आए, हम तो आए हुसैन के लिए। तवज्जो फरमाइए। अब ये 72 में सारे थे कौन कौन, कैसे कैसे थे, तवज्जो। ना सबका कबीला एक था, ना सबकी शक्लें एक जैसी थी, ना सबके रंग एक जैसे थे, और एक बड़ी बात कहूं, ना सबके किरदार एक जैसे थे। ये बात है असल बात ये है, सबके किरदार एक जैसे नहीं। अगर यकीन ना आए ना तो मौला की इस मुख्तसर सिपाह है, एक सिपाही है जिनका नाम है अब्दुल्ला। वो दुकानदार नहीं थे, ताजिर नहीं थे, रहज़न थे। रहज़न आप समझते हैं, काफिले लूटने वाले, उन्हें मौला ने खत लिखा। ये भी अजीब बात, कुछ लोगों ने मौला को खत लिखे, कुछ लोगों को मौला ने खत लिखे। नहीं, लुत्फ नहीं लिया। जिन्होंने मौला को खत लिखे वो और हैं, जिनको मौला ने खत लिखे, आप जिए सलामत हैं। मौला ने जिनको खत लिखे वो और हैं। तवज्जो फरमाइए। जिन्होंने मौला को खत लिखे थे, आ जाए बुआने वालों, जागना, फिक्र ज़ाया ना करना। खत में क्या था, आ जाए आ जाए आ जाए, यानी दुआए ज़हूर थी ना, आ जाए आ जाए। और जब वो आ गए तो वो खत लिखने वाले नहीं आए। क्यों नहीं आए? आज भी बंदे दुआए ज़हूर नहीं मांगते। सारे नहीं कह रहे अल्लाहुम्मा कुल्ले वली ये कल, सारे नहीं कह रहे अल्लाह जल अल्लाह जल अल्लाह जल। तो वो तो आएंगे, लेकिन ये दुआ मांगने वाले सारे नहीं आएंगे। जैसे वो खत लिखने वाले सारे नहीं आए थे। बताऊं क्यों नहीं आए थे? ये बात, ये राज इब्राहिम बिन मालिक के अश्तर ने खोला था। मालिक के अश्तर के बेटे इब्राहिम ने फतह मक्का के बाद एक चबूतरे पे खड़े होके सामने खड़ा अपने कूफियों से मुखातिब होके कहा, जब तुम्हारे दिल में अली की विलायत ही नहीं तो फिर हुसैन को खत लिखा क्यों था? इसका मतलब है अगर दिल में अली की विलायत नहीं तो शियत ऐसे है जैसे कूफे से हुसैन को लिखा हुआ खत। सलाम आपकी जिंदगी। आइए आइए जी। मैं फिर अगर दिल में अली की विलायत
تو دعائے ظہور ایسے ہے جیسے کوفے سے میرے مولا حسین کو لکھا ہوا خط. توجہ فرما رہے ہیں. چلے بات میں مختصر کروں, آخری فکرہ کہوں فضیلت کا, بات تو بہت. جی بسم اللہ. مولا نے وہ عبداللہ کو خط لکھا تو عبداللہ قافلہ لوٹ رہے تھے, یعنی قافلہ روکا ہوا تھا. خط مل گیا, پتہ چلا مولا حسین کا ہے. قافلے والوں سے کہنے لگے تم جاؤ. آپ نے توجہ نہیں فرمایا. تم جاؤ, مجھے حسین نے بلایا. اس کا مطلب ہے حسینی وہ ہے جو حسین کی دعوت سن کے گناہ چھوڑ دے. آپ نے توجہ نہیں فرمایا. جو حسین کی دعوت سن کے گناہ چھوڑ دے وہ حسینی. وہ آگے قافلے لوٹتا لوٹتا آ گیا. نہ بولنا فکرہ چھوٹا نہیں, قافلے لوٹتا لوٹتا آ گیا. حسین نے رضی اللہ نہیں بنایا. یار جو بندے جاگ رہے ہیں ان کا تو میں شکر گزار ہوں. چلے ایک خط اور پڑھ, ایک خط اور پڑھ. ایک خط لکھا حبیب ابن مظاہر. آپ جانتے ہیں حبیب کون ہے؟ اور غریب سے اگر یہ مجمع لطف نہیں لے گا نا تو میرا 3.5 گھنٹے کا سفر ملک عمران ضائع ہوگا. میں حبیب ابن مظاہر کا تعارف سنا رہا ہوں. کون ہے حبیب؟ اللہ کے حبیب کا حبیب. اللہ کے حبیب کا حبیب. اسے مولا نے خط لکھا اور کیا لکھا؟ من الحسین ابن علی الی الحبیب ابن مظاہر رجل فقی. حسین ابن علی کی طرف سے حبیب ابن مظاہر کی طرف جو مرد بھی ہے فقی. توجہ, یہاں روک کے میں ایک فکرہ فضیلت کا کہتا ہوں. خیبر کے میدان میں 39ویں دن کی شام رسول نے کیا فرمایا تھا؟ میں خیبر نہیں پڑھ رہا, آپ سے پوچھ رہا ہوں کیا فرمایا؟ کل علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا. اگر حسین 9 محرم کی شان کہتے نا, کل علم اسے دوں گا جو مرد ہوگا, تو حسین کو 72 علم دینا پڑتے. کیسے سن گئے آپ؟ اتنا بڑا فکر کھا گئے. جب حبیب کو خط ملا تو میرے جناب حبیب ابن مظاہر نے خط کھولا نہیں. آپ پڑھیں گے نا میرے بات؟ میں فکرہ ایک کہہ کے چھوڑ. خط کھولا نہیں, پڑھا نہیں, پیشانی پہ لگایا, بوسہ دیا. بھئی توجہ, در کے اوپر بنی ہوئی جگہ پہ جہاں قرآن حکیم رکھا تھا وہاں رکھا, مصلی بچھایا, 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کی. کہ زوجہ نے پوچھ لیا کہ خط تو پڑھا نہیں اور نماز پڑھنے لگے. حبیب کہنے لگے خط نہیں ہے, وحی آئی ہے. جو بندے پہنچ گئے. بڑا چنا ہوا لشکر ہے میرے مولا حسین, بڑا چنا ہوا لشکر. آج آپ اس کی شہادت سنیں گے جس نے اللہ کے بعد سب سے قریب ہو کے حسین کو شہید ہوتے ہوئے. 2 فکرے مسائب کے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے حصے کی عبادت مکمل. شہزادی کی شہادت کا میں ایک فکرہ بھی لیکن اس شہزادی کا نام سکینہ نہیں. بچوں سارے اٹھاؤ, نام سکینہ نہیں, نام فاطمہ. پورا گھنٹہ ہو گیا مجھے ممبر پر. نام سکینہ نہیں,
नाम फातिमा, हुसैन सकीना के। फिक्र कहूँ, हुसैन सकीना कहते रहे, शिमर फातिमा समझ के मारता रहा। जिंदगी में आपकी सलाम। और जब बाबा के मक्तब में आई थी, पहली ज़रब लगने से बहुत पहले शहजादी आ गई। बेटे मैं फिर हुसैन सकीना कहते रहे, शिमर फातिमा समझ के मारता रहा। चले आपका मिजाज इस तरफ है, बड़ी साबिरा शहजादी, बड़ी साबिरा शहजादी, मैं क्या कहूँ, बड़ी साबिरा शहजादी। हुसैन जब चले थे ना मुर्तजिस पे बैठे, तो मुर्तजिस नहीं चला। मेरे मौला ने फरमाया चल मुर्तजिस, नहीं चला। फिर फरमाया चल, फिर नहीं चला। जब तीसरी बार फरमाया ना चल, नहीं चला, तो फरजंद ज़हरा आवाज देके कहते हैं थक गए हो, मैं पैदल चला जाऊं? मुर्तजिज़ आवाज देके कहते हैं मौला आखिरी वक्त में साथ छोड़ दूं, मैं कोई मुसलमान हूं? फरमाया फिर चलते क्यों नहीं? तो फिर कभी तफसील से मसाइब पढ़ेंगे, चलते क्यों नहीं? कहने लगा मौला मजबूरी बन गई, मैं आपके घर का पुराना नौकर हूं, आपके घर की तहजीब से वाकिफ हूं। मुझे मालूम है कि आपके यहाँ बाप बेटियों के लिए रुक जाती हैं। मैं क्या मसला है, आपके यहाँ बाप बेटियों के लिए रुक जाते हैं। मौला यही मजबूरी है, मेरे सुमों की तरफ तो देखो। शबीर ने देखा तो 3.5 साल की शहजादी, सुमों के गिर्द बाजू हिमायल की हुए, रो के कह रही थी मुर्तजिस ना जाना, बस मेरे बाबा रह गए हैं। आए शबीर ने देखा तो मुर्तजिस से उतरा, यही आखिरी थी। 3.5 साल के पुराने इस्मत को रहले इमामत में रखा और बेटी का वो सर चूमा जो अभी जख्मी नहीं हुआ था। बड़ी प्यारी इबादत कर रहे हो, बहुत खूबसूरत इबादत। बेटी का वो सर चूमा जो अभी जख्मी, मालिक की इबादत कबूल फरमाए। और शबीर फरमाने लगे बस बेटा आज के बाद ये सीना पत्थरों के नीचे दब जाएगा, आज के बाद ये सीना नहीं मिलेगा। सज्जाद से ना कहना उनकी गर्दन में तौक, हाथों में हथकड़ियाँ, कमर में लंगर, पैरों में बेड़ियाँ होंगी। इसी फिक्रे में मैं छोड़ रहा हूँ। शहजादी ने सुना, बुआना वालों उठ के शहजादी चली। फिक्रा में कहूँ, वो जिस साबरीन के सुल्तान का हाथ अकबर के सीने से बर्छी खींचते हुए नहीं कांपा था, वो हुसैन धारे मार के रोए। सवाल करो कि शबीर धारे मार के क्यों रोए? हुसैन ने अपनी जिंदगी में अपनी बेटी को यतीमों की तरह चलते देखा।